अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फैमिली, फ्रेंड्स एंड व्यूअर्स, वेलकम टू मसूदा खान चैनल। कैसे हैं आप लोग? काफ़ी दिनों के बाद आज मैं वीडियो दोबारा मैं भेज रही हूँ। बस माज़रत के साथ ये ज़रूर कहूँगी कि मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखें, क्योंकि मेरी तबीयत काफ़ी दिनों से नासाज चल रही थी, जिसकी वजह से मैं बिल्कुल इस पर ध्यान दे नहीं पा रही थी। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी कर रही हूँ, तो ये अल्लाह ताला की दी तौफीक से मैं बाहर निकली हुई थेरेपिस्ट के पास गई हुई हूँ। और वापस जब आई हूँ गाड़ी में बैठी तो मुझे ख़्याल आया कि यही मौका है, ज़रा मौसम चेंज हो रहा है, सीन चेंज किया जाए। आप देख रहे होंगे आप लोग कि लोग चल भी रहे हैं, गाड़ियाँ भी चल रही हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक शेयर कर रही हूँ हदीस, जो मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि ये नेमत जो है ना, अल्लाह की रहमत से ही नेमत मिलती है। और चाहे किसी भी वो हाल में नेमत मिले, चाहे सेहत की नेमत है या माँ बाप की जैसी नेमत है या तालीम की नेमत है, किसी तरह की भी नेमत हो, ये अल्लाह की रहमत से ही होती है। या अल्लाह जिसे नवाजता है उनकी वो उसको ही मिलती है। तो आइए मैं शेयर करती हूँ आज आपके साथ कि हम सब के लिए जो नेमत है, दुनिया की नेमतें तो हज़ार हाँ नेमत है, उसको हम गिन नहीं सकते अल्लाह ताला ने जितना भी हम लोगों को दिया है। लेकिन आज जो नेमत की बात मैं जो करने जा रही हूँ, ये कौन सी नेमत है, ये मैं आपको शेयर करती हूँ। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिस आदमी ने इस हाल में सुबह की कि वो माँ बाप के बारे में अल्लाह के नाजिल किए हुए अहकाम और हिदायतों के फर्मा बरदारी करने वाला था, तो उसने गोया ऐसी हाल में सुबह की कि उसके लिए जन्नत के दरवाजे खुले हुए हैं। और अगर माँ बाप में से कोई एक हो तो गोया जन्नत का एक दरवाज़ा खुला है। सुभान अल्लाह, मतलब इंसान को अल्लाह ताला ने कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी हुई है। तो चलती हूँ मैं। अगर माँ बाप दोनों हैं तो गोया क्या है कि जन्नत के दरवाजे खुले हैं। और अगर कोई एक हो तो गोया जन्नत का एक दरवाज़ा खुला है। और जिस आदमी ने इस हाल में सुबह की कि वो माँ बाप के बारे में अल्लाह के भेजे हुए अहकाम व हिदायत से मुंह मोड़ने वाला है, तो उसने ऐसे हाल में सुबह की कि उसके लिए दोज़ख के दरवाजे खुले हुए हैं। और माँ बाप में कोई एक हो तो गोया दोज़ख का एक दरवाज़ा खुला हुआ। अल्लाहुम्मा ला जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा ला जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा ला जअलना मिनहुम। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला माँ बाप जैसी नेमत अता किया हुआ है तो उनकी इज़्ज़त करें और उसकी फरमाबरदारी करने को अल्लाह ने हुक्म दिया है, और अल्लाह ताला नाफरमानी से बचाए। ये इंसान को झिंझोड़ करके रख देती है ये हदीस। और हम ये मिशकात की हदीस है। और एक आगे चलती हूँ मैं। इस आदमी ने पूछा, अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर माँ बाप उसके साथ ज़्यादती कर रहे हों तब भी? फरमाया, हाँ, अगर ज़्यादती कर रहे हों तब भी, अगर ज़्यादती कर रहे हों तब भी, अगर ज़्यादती कर रहे हों तब भी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक की ताकीद के लिए ऐसा अंदाज बयान इख्तियार फरमाया है जिससे ये हकीकत में खुलकर सामने आ जाती है कि अताअत तो बस अल्लाह ही की होनी चाहिए, उसके सिवा किसी की अताअत जायज़ नहीं। माँ बाप की अताअत और उसके साथ नेक सलूक भी उस लिए है कि अल्लाह ने माँ बाप का यह हक़ बताया है और उनकी फरमाबरदारी और ख़िदमत का हुक्म दिया है। किसी ऐसे मामले में हरगिज़ माँ बाप की अताअत जायज़ नहीं है जिसमें अल्लाह की नाफरमानी होती है। समझने की बात यहाँ पर यह है, माँ बाप की ज़्यादती के बावजूद हुस्न सलूक की ताकीद का मतलब ये है कि अगर माँ बाप अपनी सख्त मिजाजी या तंग मिजाजी से ऐसे मुतालबात करने लगे हैं जिनका पूरा करना औलाद के लिए दुश्वार हो,
یا اولاد کی قوت اور برداشت کا خیال کیے بنا بغیر زیادہ سے زیادہ جسمانی محنت لینے لگیں یا اولاد کی حیثیت سے زیادہ مال مطالبہ کرنے لگیں، تب بھی اولاد کو چاہیے کہ وہ اپنے جذبات پر قابو رکھ کر اپنے اوپر جبر کر کے ان کی خدمت کرے اور ان کے ساتھ نیک سلوک کرے۔ اس صورت میں اگرچہ اولاد پر اطاعت واجب نہیں، کیونکہ اللہ کسی پر اس کی برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، لیکن اطاعت والدین کا درجہ کمال بہرحال یہی ہے کہ اولاد اپنی پرواہ کیے بغیر ماں باپ کی خدمت میں اپنی زندگی کھپا دے اور اب انہیں راضی رکھنے اور آرام پہنچانے کے لیے اپنا سب کچھ دے۔ ہاں، اگر وہ کوئی ایسا مطالبہ کرے جس سے دوسروں کا حق مارا جاتا ہے اور جس کا کوئی تکلیف دہ اثر دوسروں پر پڑتا ہے، جس سے براہ راست اللہ کے حکم کے خلاف ورزی ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں والدین کی اطاعت واجب نہیں۔ مثال کے طور پر وہ کسی کا مالی حق ادا کرنے سے روکتے ہوں، یا لڑکی کی شوہر کی نافرمانی پر بے وجہ آمدہ کرتے ہوں، یا لڑکے کی بیوی کے ساتھ بے وجہ زیادتی کے لیے مجبور کرتے ہیں، یا اولاد کو دین سے بغاوت پر آمدہ کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں والدین کی اطاعت ہرگز جائز نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اس کی ناک خاک آلودہ ہو 3 بار۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نے یہ بات فرمائی کہ لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول کون ذلیل ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جس نے اپنے والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور ان دونوں میں سے ایک کو یا دونوں کو اور پھر ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہوا۔ یہ مسلم کی حدیث ہے۔ یہ میں ابھی 2 حدیثیں آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اللہ اور ہمیں اور آپ کو توفیق عطا کرے کہ ہم لوگ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں اور ماں باپ کی جیسی نعمت ملی ہے تو ان کی خدمت کر کے اللہ کو راضی کریں، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ اور دنیا میں جب انسان آیا ہے تو اس سے مصیبتوں کا سامنا تو کرنا پڑے گا، کیونکہ یہی تو زندگی ہے، اسی کا نام تو دنیا ہے۔ اور دیکھیں دنیا میں ہر چیز بدلتی رہتی ہے۔ اب غور کریں، دیکھیں میں آپ کو باہر کا سین دکھا رہی ہوں، یہ سین ہے، یہ آسمان ہے، درخت ہے۔ آج کل سپٹمبر کا مہینہ اب ختم ہو رہا ہے، دیکھیں پتے جو ہیں ڈیفرنٹ شکل کے ہو رہے ہیں، کیونکہ زندگی مثال اس لیے میں دے رہی ہوں کہ ایک دن ایسا وقت آئے گا کہ ہم لوگ سب دنیا سے چلے جائیں گے، تو جو نیکیاں ہمیں اللہ نے موقع دیا ہے نیکی کرنے کا، وہ نیکیاں ہمیں کرنی چاہیے، چاہے اس سے ہمیں دشواری کیوں نہ ہو۔ اس پہ صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے گا، آپ کے گناہ معاف ہوں گے۔ اور ماں باپ بزرگ جب ہو جاتے ہیں تو ان سے دعائیں لینی چاہیے۔ خوش نصیبی ہے ان لوگوں کی جن کے ماں باپ کا سایہ سر پر ہے۔ ایک بار حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کسی نے محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، تو کسی نے ان سے یہ کیا تھا، بات کیا تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں پر تھے، تو کسی صحابی نے پوچھا تھا ان سے کہ یہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ہے، میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتی ہوں، یہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یہ ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک صحابی نے پوچھا تھا کہ میرے ماں باپ بوڑھے ہیں، تو کیا میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں تو کیا اور بھی کچھ کرنا ہے؟ تو پیار بھری نظروں کا حکم دیا گیا تھا کہ پیار بھری نظر سے دیکھیں تو ان کا ایک حج کا ثواب ہوگا، عمرے کا ثواب ہوگا۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا اس صحابی نے کہ کیا ہم دن بھر میں پیار بھری نظروں سے کئی بار دیکھتے ہیں تو کیا ہمیں اتنی بار ثواب ہوگا؟ تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا بے شک۔ تو میں اس کا مفہوم بتا رہی ہوں، میرے پاس جو یہ میں نے کلاس میں پڑھی تھی یہ حدیث، یہ شیئر اس لیے کر رہی ہوں کہ ہمیں اللہ نے موقع دیا ہے پیار بھری نظروں سے، جیسا ہم لوگ کریں گے ویسے ہماری اولاد بھی ہمارے ساتھ سلوک کریں گے۔ ہمیشہ خیال رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں صرف بھیجا آزمائش کے لیے، اگین میں بولوں گی، کیونکہ یہ دیکھیں وقت گزر رہا ہے، زندگی گزر رہی ہے، موسم چینج ہو رہا ہے اور ہم سب کی عمریں بھی چینج ہو رہی
रही हैं, माँ बाप भी बूढ़े हो रहे हैं, हम लोग भी एक दिन बूढ़े होंगे। तो हमें क्या करना चाहिए, जैसा दुनिया में हम करते हैं दुनिया में अल्लाह ताला उसका अजर भी अता करते हैं, और दुनिया और आखिरत दोनों में उसकी भलाई करने वाले का दोनों का अजर जो है दुनिया में भी मिलता है। और हमें दुआ भी करना चाहिए कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतों व फिल आखिरति हसनतों व क़िना अज़ाबन्नार, कि अल्लाह हमें दुनिया की भलाई भी नसीब फरमा और हमें आखिरत का भी भलाई दे और हम सबको जहन्नम की आग से बचाए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम लोग अच्छाई और भलाई के साथ ज़िंदगी गुजारें और अल्लाह से दुआएं करते रहें। अल्लाह से मेरी भी दुआ है कि अल्लाह मेरी जितनी भी नाज़रीन है सबके लिए अल्लाह ताला आफ़ियत अता फरमाए, हर बीमारी हर बला से बचाए और अल्लाह अपनी रहमत में सबको रखे। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जो मैं सीख रही हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए अभी मौका मिला है तो मैं गाड़ी में बैठ करके ये आपको बाहर का सीन दिखा रही हूँ। पार्किंग लॉट है और ये सब गाड़ियाँ लगी हुई हैं। देखिए ये एक स्टोर है यहाँ पे, तो इसका रेड स्टोर है ये। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।